बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद बिलाल इफ्तिखार खान और आप देख रहे हैं मुझे लाइव। अच्छा, जंग के बारे में ना जो सबसे ज़बरदस्त किस्म की थ्योरी आई वो क्लॉज़विट्ज़ की आई। ये कंटेम्प्रेरी था नेपोलियन का, प्रूशियन आर्मी के अंदर ये था और इसने किताब लिखी ऑन वॉर। और ये ऑन वॉर में जंग की डेफिनेशन करता है कि वॉर इज़ एक्सटेंशन ऑफ पॉलिसी बाय अदर मीन, यानी कि पॉलिटिकल पॉलिसी का तसलसल है लेकिन इसके अंदर तशद्दुद का एलिमेंट जो है वो आ जाता है। एक और जंग के बारे में जो डेफिनेशन है जो आप सब जानते हैं वो है कि वॉर जो है ये बेसिकली क्लैश ऑफ विल है। अच्छा, ये क्लैश ऑफ विल जो है पहले ट्रेडिशनली देखा जाए तो कुछ डोमेन्स थी, मसलन लैंड डोमेन थी, फिर सी डोमेन थी, और फिर एक का इजाफा हुआ जिसे हमने एयर डोमेन का। फिर जैसे जैसे दुनिया में साइंसी तरक्की होती गई तो अब हम जानते हैं कि नई डोमेन्स के अंदर साइबर डोमेन भी शामिल हो चुकी है, स्पेस डोमेन भी आ चुकी है। अच्छा, एक और डोमेन है जिसके ऊपर ज़्यादा हम गौर नहीं करते और इस वक्त हम उस डोमेन में सबसे ज़्यादा चैलेंजेस एज अ पाकिस्तानी हम फेस कर रहे हैं, और वो डोमेन है इंफॉर्मेशन वॉरफेयर। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर ट्रेडिशनली प्रोपेगेंडा, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, और क्योंकि अब कंप्यूटर्स भी आ चुके हैं तो इसके अंदर साइबर के एलिमेंट्स भी शामिल हो चुके हैं। और बेसिकली इसका मकसद क्या होता है, परसेप्शंस जो है उनको कंट्रोल करना। अब मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि रियलिटी क्या होती है। रियलिटी वो नहीं होती जो फैक्ट्स, रियलिटी कंस्ट्रक्ट जो होती है वो फैक्ट्स की बुनियाद पे नहीं होती बल्कि परसेप्शंस की बुनियाद पे होती है। मसलन नासिर काजमी ने कहा कि दिल तो अपना उदास है, नासिर शहर क्यों साएं साएं करता है। भाई, नासिर साहब का दिल उदास है इसलिए उनको हर चीज़ के अंदर वो चीज़ नज़र आ रही है साएं साएं, यानी कि उनको गम नज़र आ रहा है। लेकिन क्या हर चीज़ गमगीन है? नहीं। यानी कि जो फैक्ट्स हैं, जो चीज़ें हैं, उनको इंटरप्रेट वो किससे कर रहे हैं? अपनी उस दिमागी कैफियत से कर रहे हैं। तो पाकिस्तान इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जिन हालात से गुजर रहा है, आपको पता है कि कल अपना हुर्मुज़ बंद कर दी थी, लेकिन आज की खबरें कुछ ऐसी हैं जो सोशल मीडिया पे मैंने देखी हैं। मसलन आज अमरीकी सदर जो है उसने अपने जो कंट्रोल रूम है वहाँ पे जो है पाकिस्तानी लीडरशिप से भी बात की, और उसके अलावा ये भी कुछ खबरें हैं कि एटलीस्ट एक दफ़ा ईरानियन लीडरशिप से भी बात हुई। फिर खबर आई कि जो उनके जहाज़ हैवी एयर लिफ्टर हैं वो भी दो उतरे हैं इस्लामाबाद में, जिसमें गाड़ियाँ और जो है सामान आया है, जो इस चीज़ पे इंडिकेट कर रहा है कि अगले 2-3 दिन के अंदर इंशाल्लाह दोबारा ईरान और अमेरिका बैठने वाले हैं। तो मुख्तलिफ मुतज़ाद किस्म की खबरें हमने देखी। एक तरफ ये खबरें आ रही थी, दूसरी तरफ ये आ रही थी कि जी मैं 24 घंटे का टाइम दे रहा हूँ और उसके बाद जो है दोबारा जंग होगी। और हर बंदा अपने जो है मकसद की खबरें जो है वो बेच रहा था, अपने इंटेंशंस जो कर रहा था। अच्छा, अब ये जो आपकी है ना जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, इसकी मैं बात इसलिए कर रहा हूँ और दोस्तों को ये भी बताना चाहता हूँ कि देखो, हमारी पहली वफादारी जो है ना वो अपनी रियासत के साथ है। क्योंकि अगर आप मुझसे शरई दलील भी मांगें तो मैं आपको ये कहूँगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर उम्मत की मिसाल जो है वो एक जिस्म की मानंद है, अगर आंख दर्द करती है तो पूरा जिस्म जो है उसे महसूस करता है। आज की दुनिया के अंदर अगर आप देखें तो जिस तरह वो डिफरेंट सेल्स नहीं होते, बॉडी के अंदर सेल्स मिलते हैं तो टिश्यूज बनते हैं, टिश्यूज मिलते हैं तो ऑर्गन्स बनते हैं, ऑर्गन्स मिलते हैं तो सिस्टम्स बनते हैं, सिस्टम्स मिलते हैं तो बॉडी बनती है। इसी तरीके से अगर आप आलम इस्लाम की ताकतवर ताकत की तरफ देखें तो आपको ये साफ नजर आएगा कि पाकिस्तान आलम इस्लाम का एक ताकतवर बाजू है। और फिर ये भी आपको नजर आएगा कि ट्यूनिस, मोरक्को से लेके बोस्निया तक की जो मुस्लिम स्ट्रगल्स थी उसमें मुसलमानों की इन स्ट्रगल्स के अंदर पाकिस्तान का एक बड़ा मजबूत जो है किरदार रहा। और चाहे दुश्मन ने जितना भी प्रोपेगेंडा किया, कुछ हमारी खराबियां हैं जिसकी वजह से वो कामयाब भी हुआ, लेकिन एज अ होल कायद का ये पाकिस्तान उसी नज़रिए पे बुरे से बुरे हालात में भी कायम रहा जिसके मकसद के लिए ये मुल्क बनाया गया था। अभी कुछ अरसे पहले ये प्रोपेगेंडा किया कि इसराइल को पाकिस्तान मान जाएगा। अगर इसराइल को मानना होता तो आज इसराइल अगर किसी से जो है भाग रहा है तो वो पाकिस्तान है। आप सऊदी अरब के अंदर आपकी
جو ہیں فورسز جو ہیں ڈپلوائے ہو چکی ہیں اور اسرائیل کے قریب ہو چکی ہیں، تو تمام چیزیں واقعات نے خود بخود جو ہیں وہ غلط ثابت کر دی۔ اب مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ پولیٹیکل ہمارے باعثز ہیں۔ دیکھو، مقصد کے اوپر نظر رکھو تو کامیابی ہوگی۔ آج ایک بڑی عجیب قسم کی پوسٹ میرے ساتھ کسی نے شیئر کی، اور جب میں نے وہ پوسٹ دیکھی تو میں نے جس بندے نے بھیجا تھا، میں نے کہا آپ لاجیکلی دیکھیں کہ یہ بات ایسے ہو سکتی ہے، تو وہ خاموش ہو گیا۔ انہوں نے کہا نہیں ہو سکتی، تو میں نے کہا آپ نے شیئر کیوں کی ہے؟ وہ یہ رہا ہے کہ دشمن جو ہے وہ آپ کی نفسیات سے کھیل رہا ہے، وہ آپ کے بائسز کے مطابق انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہے، کیونکہ آپ کے بائسز کنفرم ہو رہے ہوتے ہیں اس انفارمیشن سے، تو آپ بغیر کسی تحقیق کے اس کو سچ سمجھنے لگ جاتے ہو اور اس کو پھیلانا شروع کر دیتے ہو، جس کا بالآخر نقصان کسے ہوتا ہے؟ وہ مملکت خدا داد کو ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے جو وہ ایک ول ہونی چاہیے کہ پوری کی پوری قوم جو ہے اپنی سرکار کے ساتھ کھڑی ہے، اپنی ریاست کے ساتھ کھڑی ہے، اس کے اندر جو ہے نا کمزوری ہمیں دکھنی شروع کر دیتی ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ فیک نیوز کا دور ہے، ڈیپ فیکس یہاں پہ آ رہی ہیں، یہاں پہ جو ہے آوازیں جو ہیں وہ اے آئی بنا کے دے رہی ہے۔ پھر آپ کے پاس، آپ سے ایک اپنی ویڈیو میں نے بات کی تھی کہ بوٹ فارمز ہیں، اور اسی طریقے سے وہ طریقے جو پہلے سوچے نہیں جا سکتے تھے ان کو یوز کیا جا رہا ہے، اور آپ کے ساتھ سائیکولوجیکلی کھیلا جا رہا ہے۔ عجیب عجیب قسم کے چینلز ہیں، نام ان کے جو ہیں، مثلا اسلام آباد ٹوڈے آ گیا، اس ٹائپ کے نام رکھے جاتے ہیں جو فوراً آپ کو کہتے ہیں نہیں جی ہمارے چینلز ہیں، لیکن اس کے پیچھے کوئی دلی میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی بامبے میں، چنئی میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی اسرائیل میں بیٹھا ہوا ہے، وہ بندہ آپ کی نفسیات کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ تو اپنے بائسز جو ہیں، ٹھیک ہے ہماری پسند ناپسند ضرور ہے، لیکن وہ پسند ناپسند کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جہاں پہ ہماری ریاست کو ہماری ضرورت ہو وہاں پہ ہم اس نیریٹو کو پھیلانے کی کوشش کریں، اس نیریٹو پہ چلنے کی کوشش کریں، اس کو اپنائیں جو کہ ہمارے اپنے خلاف ہو۔ دیکھو، ایک بات آپ لوگوں نے یاد رکھی ہے، علامہ اقبال نے بہت پیاری بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا خام ہے جب تک تو ہے مٹی کا ایک انبار، تو پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بیزن ہاتھ۔ تو اپنے آپ کو فوکس رکھیں، کہیں آپ کے یہ لیک آف فوکس اور وہ جو پرسیپشن کی وجہ سے جو غلط وائسز ہیں وہ اس سائڈ پہ نہ لے جائیں کہ ہم خام ہوں اور پھر مٹی کی طرح ہمیں مٹی کر دیا جائے۔ جتنا ہم فوکس ہوں گے، جتنا ہم اپنی ریاست کے ساتھ جڑے ہوئے ہوں گے، اپنے مقصد کے ساتھ جڑے ہوں گے، جتنا ہم اپنے آپ کو جانتے ہوں گے، ٹھیک ہے، کامن سینس اللہ تعالیٰ نے دیا، اسے یوز کرنا بہت لازمی ہے چیزوں کو کا انالیسس کرنے میں۔ نفرت کے اندر، باعث کے اندر، پولیٹیکل باعث کے اندر غلط باتوں کو جب ہم پروسیس کریں گے تو ہم اپنے لیے تو پرابلمس کریٹ کر ہی رہے ہوں گے، اذیت کریٹ کر رہے ہوں گے، باقی ہم اپنی اس نیشنل پاور کے اوپر بھی اثر انداز ہو رہے ہوں گے۔ سو ایک بات یاد رکھیں، قائد کا یہ پاکستان اللہ کے نام پہ بنا تھا، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کے نام پہ بنا ہوا یہ مملکت جو ہے کبھی کسی غلط سائٹ پہ کھڑی ہو۔ غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں، کوئی شک نہیں ہے، لیکن تاریخ پہ نظر ڈالیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان، چاہے آپ سے جو مرضی کہہ لیں، اگر کبھی مسلم کاز کے ساتھ کھڑا ہوا تو یہ پاکستان ہی کھڑا ہوا۔ تو اپنے آپ کو قائم رکھیں، اپنے آپ کو فوکس رکھیں، اپنی محبتوں کا مرکز اپنی ریاست کو رکھیں، کیونکہ یہ ریاست مضبوط ہے تو عالم اسلام مضبوط ہے، آپ مضبوط ہیں۔ لیکن ریاست سے اگر دوسری سائڈ پہ آپ نظر کرتے ہیں، اپنے بائسز کے پیچھے جاتے ہیں، پولیٹیکل بائسز کے پیچھے جاتے ہیں، اپنے کسی بھی قسم کے باعث کے پیچھے جاتے ہیں، تو یاد رکھیں آپ کا دشمن آپ کے لیے ایسے نیریٹو اور ایسی سائیکولوجیکل گیمز تیار کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ آپ کو وہ ایک جگہ پہ فوکس ہونے کی بجائے آپ کو منتشر کرے۔ تو منتشر ہو گئے تو ختم ہو جائیں گے، متحد رہے، کاز پہ متحد رہے، پاکستان پہ متحد رہے، اور اپنی ریاست پہ متحد رہے، تو یقین جانے ہمیں کوئی بھی شکست نہیں دے سکتا۔ اور اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر اگلے ہفتے آپ دیکھیں گے، بلکہ ابھی سے شروع ہو گیا، اگلے ہفتے تو لیڈرشپ آتی ہے ایران کی اور امریکہ کی، اور یہاں پہ انشاءاللہ پیس ڈیل ہو جاتی ہے، تو پوری دنیا میں تو پاکستان کی جے جے کار ہوگی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی لیڈرشپ کے حوالے سے، آپ کے بڑوں کے حوالے سے، اور آپ کے پولیٹیکل نظریات کو لے کے دشمن وہ سٹوریاں تراشے گا، وہ سٹوریاں تراشے گا، اور ان ناموں سے آپ کے ذہن کے اندر وسوسے اور وہ ڈالے گا کہ آپ پریشان ہو جائیں گے۔ تو پریشان نہیں ہونا ہے، اپنی کاز کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ آپ نے فوکس رہنا ہے، اور آپ فوکس رہیں گے تو یقین جانے دشمن جو مرضی کر لے، آپ کا وہ پال نہیں ہلا سکتا ہے۔ پاکستان، مجھے جو ہے میں اینڈ اس پہ کروں گا کہ
मुझे कर्नल शफकत बलोच मिले थे, कई दफ़ा आप लोगों के साथ किया, 1992 के अंदर शेयर किया है। 92 के अंदर तो मैंने उनसे जब ऑटोग्राफ मांगा, 65 के वो वॉर हीरो हैं, सितारे जुरत 2 दफ़ा उन्होंने लिया, 71 में भी लिया और 65 में भी लिया। उन्होंने मेरी डायरी के ऊपर उन्होंने लिखा कि हु लिव्स इफ पाकिस्तान डाइज एंड हु डाइज इफ पाकिस्तान लिव्स, लॉन्ग लिव पाकिस्तान। तो मैं भी कहूँगा लॉन्ग लिव पाकिस्तान। अगर आपको हमारा काम पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो लिंक को शेयर कीजिए।